आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है, तमाम हाजात को सुनने वाला, मुश्किलात को हल करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ रजबुल मुरज्जब के चांद को देखकर फातिमी नवाफिल के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको आले बैत के सदका से हर दुआ आपकी कबूल फरमाएंगे, हर मुराद आपकी पूरी होगी, हर हाजत आपकी पूरी होगी, आपकी बिगड़ी बन जाएगी। जो आप अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह करीम आपको अता फरमाएंगे। रजब की चंद फजाइल भी आपसे जिक्र करूंगी और इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर वजीफा आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। रजब इस्लामी तारीख का 7वां महीना है और इसकी वजह तस्मिया यानी इसके नाम रखने की वजह यह है कि रजब तरजीब से माखूज है। तरजीब के माना ताजीम के हैं। अहले अरब इस महीना को अल्लाह ताला का महीना कहते थे और इसकी ताजीम करते थे, इसलिए इसको रजब के नाम से मौसूम किया गया। रजब को असम यानी बहरा भी कहा जाता है क्योंकि इसमें किसी फरियादी की आवाज नहीं सुनी जाती थी। रजब के अहम वाकयात बहुत सारे हैं, जिनमें पहली तारीख को जब रजब की पहली तारीख हुई तो सैयदना नूह अलैहिस्सलाम कश्ती पर सवार हुए थे और 4 तारीख को जंगे सिफ़ीन का वाकया भी पेश आया था। 13 तारीख को विलादत अमीरुल मोमिनीन अली करमुल्लाह वज करीम है। 27वीं शब को महबूबे किबरिया जिस्मानी महराज के लिए तशरीफ ले गए थे, जिसमें आसमानी सैर, जन्नत, दोज़ख का मुलाहिजा फरमाना और दीदार इलाही से मुशर्रफ पायाब होना। 28वीं तारीख को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया गया। सैयदना अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नूर के पैकर तमाम नबियों के सरवर दो जहां के ताजवर सुल्तान बहरोबर ने इरशाद फरमाया है कि जन्नत में एक नहर है जिसे रजब कहा जाता है, जो दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठी है। तो जो कोई रजब का एक रोजा रखे तो अल्लाह इसे इस नहर से सैराब फरमाएंगे। सैयदना अबू कलाबा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रजब के रोजेदारों के लिए जन्नत में एक महल तामीर किया गया है। इससे वो लोग अल्लाह करीम उन लोगों को ये महल अता फरमाएंगे जो रजब के रोजे रखने वाले होंगे। तो पूरे महीना में अगर कोई रोजे का एहतमाम करता है तो अल्लाह करीम उसको वो महल जरूर अता फरमाएंगे। आज का जो वजीफा है जो कि फातिमी नवाफिल के हवाले से है, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। इससे पहले मैं आपसे जरूर ये रिक्वेस्ट कर दूं कि जो भी आपसे अमल जिक्र किया जाता है या जो भी आपको वजीफा बताया जाता है उसको गौर और तवज्जो से सुना करें और यकीन के साथ किया करें, क्योंकि हमारे यकीन से जो है वो अल्लाह करीम बिगड़ियां बना देते हैं, हमारी परेशानियों को हल फरमा देते हैं। आपसे जो भी अमल जिक्र किया जाता है, जो भी आपके साथ जो शेयर किया जाता है, उसका ताल्लुक डायरेक्ट जो है वो इसी तरह से है कि हम अल्लाह से आपको जोड़ने की कोशिश करते हैं। हमारी कोशिश है कि अल्लाह करीम के करीब करते हैं। बहुत से लोग हैं जो भटक गए हैं, रास्तों को भूल गए हैं, अपने जैसे इंसानों के मोहताज होकर रह गए हैं, अपने जैसे इंसानों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो गए हैं, जबकि वो इंसान खुद मोहताज हैं, खुद गरीब हैं। देखिए, एक माबूद जो मुश्किल कुशा है उसकी पहचान ये है कि ना तो वो किसी का मोहताज होता है, किसी भी मामले में वो कुन फरमाता है और वो काम करने पर कादिर है और सिर्फ अल्लाह की जात है। तो हमारी कोशिश है, हमारे चैनल की कोशिश है कि आपको अल्लाह के करीब कर दिया जाए, ख्वाब नवाफिल के जरिया से हो, अस्कार के जरिया से हो या कुरान करीम की आयात के जरिया से हो, नमाजों के जरिया से हो, अल्लाह के करीब आपको कर दिया जाए। हमारा कभी भी ये दावा नहीं रहा है कि हम ये काम कर देंगे। जिस तरह से मुख्तलिफ जो जाली पीर हैं या मुख्तलिफ जो जाली लोग हैं वो ये कहते हैं कि हम ये काम कर देंगे, नाउज़ु बिल्लाह। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात करने वाली है, देने वाली है। देखिए, जब भी कोई भी चीज आप मार्केट से भी खरीदने जाते हैं तो उसको जो इस्तेमाल करने का तरीका वो मैन्युफैक्चरिंग जो जिसने बनाया होता है, मैन्युफैक्चर जो होता है वही बताता है कि आपने इसको किस तरह से इस्तेमाल करना है। और अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया तो अल्लाह ही को पता है कि हमें किस तरह से चलना है, हमारी जिंदगी किस तरह से जो है वो चलेगी और हमने किस तरह से गुजारनी है, तभी ये ठीक रहेगी। अब आप मार्केट से मशीनरी लाएं और उसको धो दें
ہے آپ دکاندار کے پاس جا کر کہیں کہ یہ مشین تو بھی آپ نے صحیح نہیں بنائی، تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہم مشکلات اور معاملات جب ہم پر ہمارے سر پر پڑتے ہیں تو ہم اللہ کو کہنے لگ جاتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس طرح سے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہم اس پر تو چلتے نہیں ہیں، ہم اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے، لیکن مشکلات میں ہم فوراً ٹوٹ پھوٹ کر اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں، لیکن اللہ کریم پھر بھی دھتکارتے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اپنے اس بندے سے جو اپنی مشکل میں، اپنی پریشانی میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف دیتا ہے، کیونکہ اللہ ہی کی رحمت وسیع ہے، اللہ ہی کی رحمت اتنی ہے جو آپ کو راحت، کشادگی عطا فرماتی ہے، امن اور تندرستی عطا فرماتی ہے، آپ کو نعمتیں عطا فرماتی ہے، آپ کو یہ توفیق عطا فرماتی ہے کہ عافیت اور پرہیزگاری سے اور صبر سے آپ ان معاملات کا سامنا کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کی سختی سے آسانی میں داخل کرنے پر قادر ہیں۔ اے میرے پاک پروردگار عالم، ہم جو بھی اعمال ذکر کرتے ہیں، ہماری یہ دعا ہے کہ جو لوگ اس کو سنتے ہیں، جو کرتے ہیں، آپ ان اعمال کے ذریعے سے ان کے مشکلات کو آسان فرمائیں۔ جب رجب المرجب کا چاند نظر آ جائے تو آپ نے رجب کا چاند دیکھنے کے بعد جو اس کی مسنون دعا ہے وہ آپ نے ضرور پڑھ لینی ہے، جو میں نے آپ کو اسکرین پر شو کر دی ہے، جو اللہم بارک لنا فی رجب یا ذی الجلال والاکرام تک ہے۔ یہ آپ نے لازمی ایک دفعہ پڑھ لینی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے باوضو ہو کر 12 رکعت آپ نے نوافل ادا کرنے ہیں، جس طرح سے عام نماز ادا کی جاتی ہے اسی طرح سے آپ نے 12 رکعت نوافل ادا کرنے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ اور اس کو فاطمی نوافل اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کو ان 12 رکعت کو آپ نے پڑھنے کے بعد، سلام پھیرنے کے بعد جو دعا کا طریقہ کار ہے، جس طرح سے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد درود بھیجنے کے بعد آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے تو آپ یہ 12 رکعت کا جو ثواب ہے وہ حضرت فاطمہ الزہرا خاتون جنت کو آپ پہنچا دیں گے، اور ان کے طفیل سے، ان کے وسیلہ سے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ میرے پاک پروردگار، حضرت فاطمہ الزہرا کا وسیلہ، ان کے طفیل سے میں آپ سے دعا کرتا ہوں جو خاتون جنت ہیں، آپ میری اس پریشانی کو، جو معاملات ہیں، جو حالات ہیں، وہ آپ اللہ سے ڈسکس کریں گے، خواہ آپ کی اولاد کے حوالے سے ہے، جو بھی آپ کے معاملات ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے آپ مانگ لیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں گے، کیونکہ اللہ کریم کے انسان قریب جب نماز کے ذریعے سے جتنا ہوتا ہے وہ کسی بھی اور طریقے سے نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا ہے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، جو مصیبت آئے، پریشانی آئے، سب سے پہلے تو صبر کر لو، نماز کے ذریعے سے مجھ سے مانگو، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس عمل کے ذریعے سے جب آپ مانگتے ہیں، کیونکہ 4 شب ہیں جن میں اللہ کریم جو ہے وہ خیر و برکت نازل فرماتے ہیں، اور اس میں کوئی بھی دعا کبھی بھی رد نہیں کی جاتی، ان میں سے رجب کی پہلی شب ہے، رجب کی جب چاند نظر آتی ہے وہ شب بھی اس میں شامل ہے کہ اس میں کوئی بھی دعا آپ اللہ سے کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو کبھی بھی رد نہیں فرماتے ہیں، کیونکہ یہ جو رجب کا مہینہ ہے اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، تو اللہ تعالیٰ کے مہینہ میں آپ اللہ سے جو بھی مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے ضرور اس مہینہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ بھیجنے کے بعد آپ نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر اپنے نوافل کا جو تحفہ ہے ان کو پیش کر کے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور اس عمل کو کریں گے، اور اس کے ذریعہ سے جو بھی آپ کی مرادیں ہوں گی، جو کہ آپ کی حاجات ہوں گی، آپ اللہ تعالیٰ سے ضرور قبول کروا لیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے اور اپنی دعاؤں کو کمنٹ میں بھی لکھتے رہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔